बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 16 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जाता है। सूरह बकरा की आयत 54 में इरशाद बारी ताला है, सब्र और नमाज के ज़रिए अल्लाह ताला से मदद तलब करो। ये नमाज बहुत भारी होती है सवाए इन लोगों के जो अल्लाह से डरने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से एक वीडियो शेयर की गई है जिसमें एक सफाई करने वाला कारकुन ट्रैफिक सिग्नल के पास भीख मांगते हुए देखा जा सकता है। इस वीडियो को एक सऊदी शहरी ने अपने सोशल अकाउंट के ज़रिए शेयर किया है। वीडियो में सफाई करने वाला कारकुन को देखा जा सकता है कि वो ट्रैफिक लाइट्स सब्ज होने पर कचरा फेंक देता है, फिर गाड़ियों के रुकने के बाद वापस आकर इसे जमा करता है। वो थकावट और मुश्किलात ज़ाहिर करते हुए माथे का पसीना भी पहुंचता है, गाड़ियों के करीब जाता है ताकि लोग इस पर तरस खाएं और इसकी मदद करें। इस तमाम सूरत हाल को सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा बुरा समझा गया। सार्फिन ने इस कारकुन के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कहा। उन अक्सर ट्रैफिक सिग्नल पर इस तरह के वाक़यात देखे जाते हैं। याद रखें, गैर मुल्की कारकुन जो मुख्तलिफ कंपनियों में काम करते हैं, इनकी कंपनियों की भी जिम्मेदारी है कि अपने कारकुन को जो भी बुनियादी चीज़ें हैं उसकी सहूलियात में इजाफा किया जाए ताकि इस तरह की हरकत ये कारकुन ना कर। पूरी दुनिया में कोरोना के लिहाज से जिस लेवल पर मुश्किलात हुई उससे काफ़ी हद तक फ़ायदा भी हुआ। फ़ायदा ऐसा हुआ कि बहुत सारे ऐसे काम जो ऑनलाइन बेहतरीन अंदाज में चले, उससे बहुत सारी जगहों पर बाकायदा इसे दोबारा से अपनाने के बारे में इक़दामात भी किए जा रहे हैं। सऊदी अरब में भी एक इंतज़ामी अदालत जुमे को ऑनलाइन होने पर ममलिकत में मुकम्मल तौर पर डिजिटल बनने वाली पहली अदालत बन जाएगी। सऊदी अरब की कमिश्नरी वादी दवासीर में इंतज़ामी अदालत मुंतकली के बाद अपनी अमारत को अदालत के तौर पर इस्तेमाल नहीं करेगी। वज़ारत इंसाफ की जानिब से जो बयान जारी हुआ कि सर्विस प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हुए जो लोगों को 20 से ज़्यादा अदालती खदमात पेश की जाएंगी, इस ऑनलाइन अदालत के ज़रिए तमाम तर कार्रवाइयाँ होंगी। सऊदी इंतज़ामिया अदालतों में तमाम अदालती तरीक़ाकार अब ई पोर्टल के ज़रिए डिजिटल तरीके से अंजाम दिया जा सकता है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक जिस शख्स ने भी, चाहे सऊदी शहरी हो या गैर मुल्की, ई पोर्टल के ज़रिए डिजिटल तरीके से वो मुकदमात बाकायदा दर्ज करा सकता है और इसी तरह से जिसके खिलाफ केस किया जाएगा वो भी ऑनलाइन तमाम मुकदमात का सामना कर सकता है। दोनों मुखालिफ जमातें इसी तरह दरख्वास्तों का तबादला भी कर सकती हैं। इस अहम काम से सऊदी अरब में इंसाफ का जो सेटअप है, यानी कि अदालती निज़ाम, वो बेहतरीन लेवल पर आने वाले दिनों में काम करेगा। सऊदी महकमे पासपोर्ट जवाज़ात की जानिब से कहा गया है कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके अकामों के अमूर की अंजाम दही सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और जवाज़ात करती है, इनके स्पॉन्सर्स की ज़िम्मेदारी होती है कि कारकुनों के अकामों में कवारे की बजाय शादीशुदा का स्टेटस के इंदराज के लिए लाजमी हमसे रब्ता करें। कारकुन के स्पॉन्सर जवाज़ात से पेशगी वक्त हासिल करें और सऊदी महकमे पासपोर्ट के ऑफिस में आकर तमाम तर जो मालूमात किसी भी मुलाजिम के शादीशुदा या गैर शादीशुदा होने से मुतल्लिक होती हैं, अगर उसे डाटा में अपडेट कराना हो तो लाजमी ऑफिस से ही रब्ता किया जाए। याद रखें, नए डिजिटल अकामा में शादीशुदा का स्टेटस दर्ज नहीं किया जाता, जबकि तमाम तर तफसीलात कारकुन के डाटा में मौजूद होती हैं जो अबशर में अपडेट किया जाता है। अकामा कार्ड में सिर्फ कारकुन का नाम, मज़हब, तारीख़ पैदाइश, स्पॉन्सर का नाम, शहरियत और जिस पेशे पे वो अकामा के लिहाज से सऊदी अरब में काम करता है, अकामे का नंबर और जहाँ से अकामा जारी किया गया है वही होते हैं। मज़ीद सऊदी महकमे पासपोर्ट की जानिब से कहा गया है कि कोई भी मुलाजिम अकामे में किसी भी किस्म की तब्दीली या उसे दुरुस्त कराने के लिए बराह रास्त जवाज़ात से रुजू नहीं कर सकता है।
کارکن کے کسی بھی معاملے کے لیے اسپانسر جوازات کے مرکزی یا کسی بھی برانچ آفس میں اپوائنٹمنٹ لے کر آنا ہوگا اور کارکن کے اصل پاسپورٹ اقامہ کارڈ کے ہمراہ متعلقہ اہلکار سے وقت مقرر پر موجود جو بھی درستگی کے لحاظ سے کارروائی ہوگی وہ کروانی ہوگی۔ کمپنی کے جو مندوب ہیں وہ یہ تمام کارروائی کرائیں گے۔ کوئی ورکر ڈائریکٹلی جوازات سے رابطہ نہیں کر سکتا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے الخبر میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے مختلف دکانوں پر ڈاکہ ڈالنے والے ایک بڑے گروہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی عرب کے سرکاری ذرائع کے مطابق گرفتار شدگان کی تعداد 4 ہے۔ 3 سعودی شہری ہیں اور ایک شامی غیر ملکی اس میں شامل ہے۔ مشرقی ریجن پولیس نے کہا کہ گرفتار شدگان کے قبضے سے چوری شدہ موبائل، بہت سارا قیمتی سامان، نقدی کے علاوہ اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ اکثر بینکوں کے باہر جب اے ٹی ایم سے کوئی شخص رقم لے کر جاتا تھا تو اس کا پیچھا کر کے اس سے رقم چھینتے تھے۔ یہ ان کی کارروائیوں میں بنیادی چیز تھی۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ان افراد نے تمام جرائم کا اعتراف بھی کر لیا ہے اور مزید لوگوں کی تلاش بھی جاری ہے جو ان کے ساتھ شامل ہیں۔ پولیس نے کہا کہ تفتیش اور ضابطے کی کارروائی کے بعد ان افراد کو سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا جہاں انہیں سزا اور جرمانے یقیناً کیے جائیں گے۔ سعودی عرب میں مکہ المکرمہ اور مشاعر مقدسہ رائل کمیشن نے منگل کو مسجد الحرام کے اطراف کے علاقوں میں حرمین ایکسپریس ٹرین اسٹیشن اور القرى یونیورسٹی کو جوڑنے والی 6، 7 اور 12 روٹس پر منگل کو بس سروس کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ یہ مفت تجرباتی بس سروس کا دوسرا مرحلہ ہے۔ نئی بس سروس البحیرات کے علاقے کے بھی روٹ میں شامل کیا جائے گا۔ نئے روٹس پر بس سروس سے مکہ المکرمہ کے شہریوں اور زائرین کو بہت فائدہ ہوگا۔ رائل کمیشن مکہ بس سروس پروجیکٹ پلان اپنی نگرانی میں مکمل کرایا گیا ہے۔ یہ 2022 کے دوران منصوبہ مکمل ہو جائے گا۔ زائرین کی سہولت کے لیے سعودی ویژن 2030 کے منصوبے میں سے ایک ہے۔ منصوبے کے تحت سینٹرل بس اسٹینڈرڈ کا نیا انفراسٹرکچر تیار ہوگا۔ پیدل چلنے والوں کے لیے پل اور گزرگاہیں بنیں گی۔ مکہ المکرمہ شہر میں سمارٹ ٹرانسپورٹ سسٹم قائم کیا گیا ہے۔ رائل کمیشن کے تحت مکہ المکرمہ بس سروس کے ترجمان ڈاکٹر ریان الحازمی نے کہا کہ منصوبہ مکمل ہونے میں روزانہ تقریباً 72 گھنٹے کی سروس مہیا کی جائے گی۔ یاد رکھیں حرم مکی آنے کے لیے جو اس وقت ٹیکسی کا سیٹ اپ ہے وہ کافی مہنگا پڑتا ہے۔ ان تمام صورتحال کے بعد جب یہ بس سروس باقاعدہ ایکٹیو ہو جائے گی تو بغیر کسی چارجز کے زائرین اور اس طرح سے جو بھی افراد نماز کے لیے حرم مکی آتے اور جاتے ہیں انہیں بہت سہولت مہیا ہوگی اور یہ تمام سروس فری میں۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے مسجد الحرام کے دروازوں پر تھرمل سینسر کا افتتاح کیا ہے۔ اس موقع پر سیکٹری انتظامیہ کی جانب سے بھی اہم ترین اطلاعات شیئر کی گئی ہیں۔ اس موقع پر عبد الرحمن السدیس کی جانب سے کہا گیا کہ جدید ٹیکنالوجی سے زیادہ فائدہ اٹھایا جائے گا۔ حرمین شریفین اور زائرین کی سہولت میں ہر ممکن اضافہ کیا جائے گا۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ سعودی قائدین چاہتے ہیں کہ زائرین کو طواف، سعی، نماز اور مختلف عبادتوں میں ہر ممکن سہولت مہیا کی جائے اور وہ تمام کام سکون اور اطمینان سے اور آرام اور راحت سے انجام دیں۔ نئی سینسر مشین کی فراہمی اسی پالیسی کا حصہ ہے جس سے زائرین کو مزید سہولت میسر ہوگی۔